अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। आज मैं शहर लाहौर के एक मस्बत किरदार साजिद चौधरी की जो ज़िंदगी के मुतल्लिक आपको जो बातें बता रहा हूँ उसका दूसरा और आखिरी हिस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में ये एंड पे कहा था कि मैं क्या वजह है कि मैं साजिद भाई को जो है ना एक लेजेंड और एक जो नाकाबिल फरामोश जो है ना शख्सियत का मालिक करार देता हूँ। इसके पीछे चंद ऐसी बातें हैं जिनको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि कौन से ऐसे लोग हैं जो मेरी नज़र में मस्बत हैं, जिन्होंने ज़िंदगी को जो है ना एक बड़े मुनसिफाना तरीके से जो है गुजारा। और आज अल्हम्दुलिल्लाह साजिद भाई का बेटा जो है एडवोकेट हाई कोर्ट है हमजा साजिद चौधरी, पीछे आप तस्वीर देख रहे हैं, साजिद भाई का बेटा है। साजिद भाई के भाई जो है बाबर चौधरी, पूरा पाकिस्तान उनको जानता है, हाई कोर्ट के भी सुप्रीम कोर्ट तक के वो उन्होंने केसेस को जो है निपटाया है और वो सदारत के और बहुत बड़े बड़े जो है ना सियासी ओहदों पे भी विराजमान रहे हैं। और बाबर वहीद को जो है ना शहर लाहौर का तो कोई भी ऐसा फ़र्द या कोई वकील नहीं होगा जो बाबर वहीद साहब को ना जानता हो। तो साजिद चौधरी के बड़े भाई हैं। इसके अलावा नाज़रीन आप ये देखें कि मैं आपको एक बात आज शेयर करता हूँ कि एक टाइम ऐसा आया था मेरे पर एक मुकदमा दर्ज हो गया। उस मुकदमे की जो FIR है ना उसमें ताहिर आलम साहब जो थे ना इनकी वक़ुआ के ऊपर जो है ना शमूलियत थी, यानी कि इस प्लेस ऑफ अकरेंस में जहाँ पे वो FIR दर्ज की गई मुझ पे, उस FIR के मजमून के मुताबिक ताहिर आलम साहब जो है ना वाक़या जहाँ पर होने लगा है या जो वाक़या वहाँ पे FIR में शो किया गया उसमें ताहिर आलम साहब की मौजूदगी थी। ये मुकदमा नार्कोटिक्स का मुकदमा था। इस मुकदमे में जो है मैं चूँकि FIR दर्ज होने के बाद साइड पे हो गया, इस वजह से जो है ना मेरी गैर मौजूदगी में चौधरी शफीक गुज्जर साहब जो SP उस वक्त गालिबन सिविल लाइन में, इन्होंने जो उस केस की इंक्वायरी की और उस इंक्वायरी में चूँकि मैं आज उससे पेश नहीं हुआ था तो इस वजह से जो है ना वो एक तरफा कार्रवाई जो करके ना पुलिस वालों के बयानात को मद्देनज़र रखते हुए मुझे गुनाहगार कर दिया गया। अब उसके बाद मैं कुछ अर्सा के बाद मेरे पास कुछ शवाहद, कुछ सबूत, कुछ ऐसी वीडियोस, कुछ ऐसी ऑडियो, कुछ ऐसी चीज़ें मेरे हाथ लगीं कि जिनकी अगर मुनसिफाना अगर तफ्तीश की जाए तो मैं बेगुनाह हो सकता था। मैंने वो तमाम चीज़ें हासिल करने के बाद जो है ना मैंने अपने वकला से मशवरा किया तो मुझे उन्होंने मशवरा दिया कि आप इंटरम करवाने के बाद जो है ना आप एक दरख्वास्त दें और SSP ऑपरेशन को आप ये लिखें कि जनाब मैं पहले पेश नहीं हुआ था और गैर मौजूदगी में मुझे गुनाहगार कर दिया गया है, अब मैंने इंटरम करवा ली है और मैं बिल मुशाफा सारी तफ्तीश को जो है ना मैं इसके साथ जो है ना इसका बिल मुशाफा जो है ना गुफ्तगू करनी चाहता हूँ। जिन बंदों ने, जिन पुलिस अफसरान ने मेरे खिलाफ बयानात दिए हैं या मैं इसकी जो भी है ना इसके मैं आज खुद से पेश होकर बयान अपना कलमबंद करवाने का जो है ना मैं हक रखता हूँ। इस जो है ना इंटरम के बाद जो है ना मेरी चूँकि इंक्वायरी चौधरी शफीक गुज्जर साहब ने की थी और आप साहब जानते हैं कि उनका एक नाम था और नो डाउट कि वो एक बड़े डेड ऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर हुए। उन्हें चूँकि जो उन तक इतला पहुंची या जो उन्होंने तफ्तीश की उसके मुताबिक उन्होंने बिल्कुल जो है ना एक जेन्युइन जो उन्हें समझ में आया उन्होंने कर दिया, लेकिन हालात इसके कुछ बरक्स थे। मुझे उस केस की तफ्तीश के लिए जो है ना मुझे कोई ऐसा अफसर चाहिए था कि जो चौधरी शफीक की हुई उनकी जो इंक्वायरी थी उसके साथ अपनी जो है ना राय शेयर करे और इतना कुछ ताकतवर और इतना हिम्मत वाला होना चाहिए कि जो चौधरी शफीक के लिखे को भी गलत करार दे सके मेरिट पर। खैर मैंने इंटरम करवा ली। उसके बाद आपको पता है कि जब दरख्वास्त दें ना तो उसके बाद एक प्रोसेस होता है, वो आपकी इंक्वायरी चेंज हो जाती है। तो मैं आज भी मुझे याद है कि उस वक्त मियाँ असलम इकबाल साहब, मैं क्यों उनके गीत गाता हूँ, क्यों मैं उनकी इतनी तारीफ़ें करता हूँ कि मियाँ असलम इकबाल जो थे ना बहुत ही अच्छे, मैंने ज़िंदगी में उनको एक बहुत ज़्यादा सादा और एक मस्बत किरदार जो है ना मैंने उनको देखा है। जो बात मैंने देखी है वो मैं आपसे शेयर करूँगा, आप माने या ना माने। बारगफिन के बारे में तो सारी दुनिया मानती है कि डेड ऑनेस्ट आदमी है। मियाँ असलम इकबाल साहब को साजिद भाई ने कहा है और आप यकीन करेंगे मैं दुआ करूँगा तारिक सलीम डोगर साहब के लिए कि अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और उनके दर्जात बुलंद करे और उनको हर मैदान में कामयाबी दें। उन्होंने मेरी इंक्वायरी जो है ना राना मुनव्वर साहब के पास भेज दी थी गुलबर्ग में। ये सारी इंक्वायरी जो है साजिद भाई के कहने पर मियाँ असलम इकबाल साहब, मुझे तो वो जानते भी नहीं थे, तो मियाँ साहब ने जो है ना ये बड़ी शफकत की, उन्होंने मेरी इंक्वायरी चेंज करवा दी और अल्लाह ताला ने इसी केस में मुझे जो है ना बाइज़्ज़त बरी कर दिया। मुझे अदालतों ने रिलीफ दे दिया। अदालतों ने इस बात को तस्लीम किया कि राना मुनव्वर साहब ने बिल्कुल गैर जानिबदाराना इंक्वायरी में मुझे बेगुनाह करार दिया है। नाज़रीन आपको ये चीज़ जो है ना ये तो आपको यकीन होगा इस बात पर कि आने वाले वक्त में जो है ना कई ऐसी बातें होती हैं जिनके ऊपर से पर्दा उठ जाता है। मुझे मेरे कई दोस्तों ने बताया कि साजिद चौधरी को जिस वक्त आपको इंक्वायरी चेंज करवाने के लिए अप्रोच करवाने की बहुत अशद ज़रूरत थी और उसके बगैर आपका मामला हल नहीं हो सकता था।
उस वक्त साजिद चौधरी को बड़े दोस्तों ने कहा था कि यार शाहिद चौधरी को टीका लगा लो। आप यकीन करें नाज़रीन, साजिद भाई का अल्फाज पता क्या थे? उस शख्स ने इतना बड़ा एक जुमला कह दिया कि जिसका शायद मैं सारी ज़िंदगी देना ना दे सकूं। इस शख्स ने अगर ये कहा था कि यारो मेरा भाई है, मेरा उसके साथ इस तरह का कोई ताल्लुक ही नहीं है। मैंने अगर उसने मुझे कह दिया और अल्लाह करे कि मियाँ सलम इकबाल साहब उसकी इंक्वायरी जो है ना वो चेंज करवाने में कामयाब हो जाए, मेरी वो इज़्ज़त करता है, मेरी वो इज़्ज़त करता है, मुझे इससे कुछ नहीं चाहिए। तो ये नाज़रीन जो है ना, ये बड़ा एक मस्बत लेसन आपको दे रहा हूँ। वरना इस दुनिया में जो है ना चोरागरी का बाजार इतना गर्म हो चुका हुआ है ना, कोई बंदा किसी का दीद लिहाज नहीं करता। अगला बंदा ये सोचता है कि यार ये मेरे काबू आ गया ना, इसको बगैर तकबीर का काट के ड्रम में फेंक दो। लेकिन साजिद भाई ने ऐसा नहीं किया। साजिद भाई जो है ना, मेरा इनके साथ बड़ा अच्छा टाइम 93 में जब मैं 302 के मुकदमा मुझे जेल जाना पड़ा तो साजिद भाई भी वहीं भी थे। साजिद भाई के ऊपर जो था ना खालिद डोगर, मैंने आपको बताया राना इम्तियाज़ साहब के प्रोग्राम में कि वो दोहरी कश्ती का सवार होने की वजह से जो है ना, मैं नहीं ये कहता कि वो गलत था, मैं नहीं ये कहता वो सही था, क्योंकि सब आपस में दोस्त थे एक टाइम पे। खैर उसके कत्ल की FIR जो थी ना इनके ऊपर दर्ज हुई थी। साजिद भाई जब कैंप जेल में आते हैं ना तो इनके साथ पूरी इनकी टीम थी। इनके साथ फुरकान शाह, फरहान शाह, साजिद भाई, अरशद अमीन चौधरी, ये सब इकट्ठे जेल के अंदर एंटर हुए थे। जेल के अंदर जब ये एंटर होते हैं ना तो नाज़रीन उस वक्त जो है ना इनके बहुत ज़्यादा तगड़े स्टूडेंट जो थे ना, मैं तो उनका नाम लूँगा, सबको बड़े मशहूर थे वो जेल के अंदर। सना गुजर, अली अवैस 2 भाई थे, शेख कुकू था, बिल्लू गुजर था। उसमें कई ऐसे थे जो दोस्तों के रेफरेंस की वजह से जो है ना इनके साथ मुखालफत लिखा बैठे थे। आप यकीन करें नाज़रीन, जिस वक्त ये मुखालफत लिखी गई ना जेल के अंदर, मैं उस वक्त जेल के अंदर मौजूद था। अरशद अमीन चौधरी जेल के अंदर जब एंटर होता है ना, साजिद भाई वगैरह भी साथ थे। अरशद अमीन सुनने में ही आया है, ये इस चीज़ का मैं मौके का गवाह नहीं, लेकिन ये वाक़या तब का है जब मैं भी अंदर था ना। अरशद अमीन चौधरी ने मंजूर भट्टू साहब से बात की है और उसने कहा कि जनाब मैं यहाँ पे आया हूँ तो यहाँ पे 30-32 बंदों ने जो है ना मेरी मुखालफत लिखवा दी है, तो अब मुझे ये जो है ना कह रहे हैं कि जी हम आपको ले नहीं सकते, किसी और जेल में भेजना पड़ेगा। मंजूर भट्टू साहब ने जो है ना IG जेल खाना जात को हुक्म दिया था कि भाई अरशद अमीन की अगर मुखालफत पूरी जेल भी लिखवाती है ना तो सारी जेल के चालान निकाल दो, लेकिन इसको आपने लेना है। तो 35 से 50 या 40 के करीब जो है ना स्टूडेंट्स के चालान निकले और अरशद अमीन, साजिद भाई वगैरह सबको ले लिया गया। नादरीन आप यकीन करें कि जेल के अंदर यही आज़म खान, जिसके मैं आपको वाक़या सुनाता हूँ, बड़ा वो जालिम, बड़ा जाबर और बड़ा एडमिनिस्ट्रेटर आप उसको कह लें या उसको बड़ा हिटलर भी कह लें तो ये भी कोई गलत बात नहीं होगी। यही आज़म खान जो था ना, हम दौरे पे बैठे हुए थे, अरशद अमीन की रिहाई हो चुकी थी, साजिद भाई जेल के अंदर 1 मैन शो थे, क्योंकि इनका एक अपना इखलाक और अपना बोलने का तरीका इस तरह होता था अफसरों के साथ कि वो बड़ी इनकी इज्जत करते थे साजिद भाई की ना। आज़म खान का नादरीन दौरा है जेल के अंदर, एक बैरक में बैठे हुए थे, मैं भी इनके साथ, मेरी हालांकि गिनती जो है ना 5 बैरक में होती थी, लेकिन दौरे के टाइम मैं इनकी बैरक में बैठ गया, कुर्सियाँ पड़ी हुई थी। हालांकि जब सुपरिटेंडेंट आता है ना तो ये आपको चीज़ में ऑन एयर बताने लगूँ, आसफ अली जरदारी साहब से लेके मियाँ नवाज शरीफ तक जितने लोग भी, ख्वाह कितने भी बड़े पाकिस्तान के सियासतदान क्यों ना हो, वज़ीर आज़म या सदर ही क्यों ना रह चुके हों, सुपरिटेंडेंट जब जेल के अंदर एंटर होता है ना तो इनके ऊपर खड़े होकर उससे सलाम लेना जो है ना वाजिब होता है। ये जेल कवानीन में सख्ती से इस चीज़ के ऊपर अमल करवाया जाता है। तो मैंने तो कोई सियासतदान ऐसा नहीं देखा। आप यकीन करें कि आज़म खान जो है ना जेल के अंदर एंटर होता है और परेड होशियार की आवाज़ें शुरू हो जाती है। जब वो एक बैरक में आता है तो चीफ बाबा यूब आवाज़ देता है, परेड होशियार, सब कुर्सियों पर बैठे हुए। आज़म खान आता है और आगे साजिद भाई को, किसी को उसने और मुखातब नहीं किया, उसने डायरेक्ट साजिद भाई को ये कहा कि साजिद यार देख लो, ये तो मेरा अदब ना हुआ, मैं एक सुपरिटेंडेंट हूँ यार, कम अज़ कम इतना एहतराम तो यार कर लिया करो कि जब मैं आऊँ तो आप थोड़ी देर के लिए खड़े हो जाओ। तो ये अगर चीज़ आप नहीं करोगे तो यार मैं यहाँ पे आना ही छोड़ देता हूँ। ये उस डिप्टी सुपरिटेंडेंट के अल्फाज है कि जिसकी बर्बरियत और जुल्म की दास्तान मैं 50 से ऊपर प्रोग्राम्स में आपको सुना चुका हूँ। स्टूडेंट जो थे ना उस वक्त के या उस दौर के 93, 94, 95 के, ये बड़ी ताकतवर स्टूडेंट की हुक्मरानी थी। अभी वो दौर नहीं है। अभी मैं जेलों में, मेरा तो विजिट होता रहता है ना, मैं आना जाना लगा रहता है। मैंने जो अब जेलें देख ली हैं ना, आप यकीन करें जेलों से तौबा कर जाएं। ये वाकये जो है ना तारीख का हिस्सा बन चुके हैं। 26 साल पुरानी ये बातें, और आप इन बातों को देख के अगर अपने ऊपर ले जाओगे हम ऐसे कर लेंगे तो नामुमकिन है। इस चीज को अपने दिमाग से निकाल दो। ये सिर्फ एक कहानी है जो मैं आपको सुना रहा हूं कि आपको तारीख याद रहे कि इस तरह के टाइम जो है जेलों के अंदर गुजरते रहे। खैर साजिद चौधरी जो थे ना, इन्होंने कहा ठीक है जी, हाँ जी, आइंदा आपका एहतराम होगा। अब इतनी देर में ना, थोड़ी देर पहले जेल के अंदर ना एक गरीब आदमी था, वो जिला कचहरी के अंदर ना बूट पॉलिश करता था। पुलिस वाले ने उसके ऊपर मंशियात का पर्चा दे दिया, वो अंदर आ गया। वो दौरे से कुछ देर पहले हमारे पास वहाँ पे आया तो मैं साजिद भाई को कह रहा, साजिद भाई इसको टार्जन ना बनाए, कितना प्यारा ही लग रहा है, बड़ी उसकी शक्ल बड़ी प्यारी सी थी। वो पठान को हमने उसके सारे कपड़े उतरवा के पत्ते वगैरह उसको बांधे हैं, टेपें लगा दी, सर पे पत्ते लगा दी, उसको टार्जन बना दिया ना।
اس کو ہم نے کہہ دیا کہ آپ جو ہے نا جب دورہ آئے گا نا تم نے درخت کے اوپر چڑھ جانا ہے. اب اس کو اتنا کہا گیا کہ درخت کے اوپر چڑھ جانا ہے, وہ چڑھ گیا. اب نیچے یہ ڈائلاگ ہو رہے ہیں, وہ جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اعظم محمد ساجد بھائی کو کہہ رہے ہیں کہ یار چودھری دیکھ لو یہ اچھی بات تو نہیں ہے. اتنے میں اس کا جو ہے نا پریشر کے ساتھ اس کے ہاتھ چھوٹ جاتے ہیں اور وہ ٹارزن نیچے گر جاتا ہے. ناظرین آپ یقین کریں, دورے کے آگے سے وہ بھاگ رہا ہے, اس کے پیچھے کانسٹیبل بھاگ رہے ہیں. وہ بھاگتا بھاگتا کیمپ جیل کا جو چکر ہے نا اس کے ساتھ ایک حوض تھا, ہودی تھی, اس کے اندر سے پانی نکال کر پوری جیل میں پہنچا کرتے تھے نا. وہ ہودی جو ہے نا اس کو دیکھ کے اس کے اندر اس نے چھلانگ مار دی اور کوئی جتنی دیر تک وہ برداشت کر سکتا تھا وہ پانی کے اندر رہا. خیر وہ ملازمین نے آگوں سے پکڑ لیا. اعظم خان کو پہلے تو یہ غصہ تھا کہ میرے ادب میں یہ کھڑے ہی نہیں ہوئے. کتنی یعنی کہ اس کے اوپر یہ اس کے منہ کے اوپر زناٹے دار تھپڑ تھا یہ میں جینون آپ کو کوئی بندہ نیچے آ کے مجھے بتایا کہ یہ غلط بات ہے تو میں اس کی بات کو ایگری کر جاؤں گا. یہ جینون بات ہے کہ اس کے منہ پہ زناٹے دار تھپڑ تھا اعظم خان کے. ساجد بھائی نے جب یہ سین ہو گیا اس کے بعد وہ پٹھان کو پکڑ کے لے آئے تو اعظم خان کہتا ہے یار چودھری آج کے بعد میں ادھر دورہ نہیں کرنے آؤں گا. یہ بہت بڑے یہ تاریخی الفاظ تھے جو اعظم خان وہاں پہ کہہ گیا. کیوں وجہ کیا تھی؟ ساجد بھائی جو تھا نا یہ کوئی بدماش یا کوئی اس طرح کی ذہنیت رکھنے والا شخص نہیں تھا, یہ ایک سپورٹس مین تھا. ساتھ والے جو تھے نا وہ ڈائلاگ بولتے تھے کہ جی آج جائے گا خان صاحب کا دورہ, کرسیوں پہ بیٹھے رہنا ہے. ساجد بھائی رہیں گے ٹھیک ہے یار بھی بیٹھے رہتے ہیں. اس سارے دوستوں کو چیک کرنے کے لیے جو نا شغل کے رنگ میں آپ کہہ لیں, یعنی کہ اس میں بدماشی کا افسر نہیں ہے. یہ چیز آپ اپنے دماغ سے نکال دیں. ساجد بھائی تو بدماشی اس کا مائنڈ اس طرح کا نہیں ہے. خیر ناظرین وہ نا یہ سین بڑا پوری جیل نے دیکھا. پوری جیل میں یہ 2 منٹ کے بعد وائرل ہو گیا کہ جی اعظم خان اندر گیا تو وہاں پہ ایک بندہ ننگا بندہ جو آگے چڑھ کے دوڑا ہے اور اس کے بعد وہ ہودی میں جا کے گر گیا. پھر اس کو جیل والے نکال رہے ہیں اور اس کو کچھ بھی نہیں کہا, اس کو چھوڑ دیا انہوں نے. یہ غیر معمولی واقعہ تھا. اس کے بعد ناظرین میں ساجد بھائی سے باتیں کرتا ہوتا تھا. ساجد بھائی کو میں نے بتانا کہ میں بیٹھ جاؤں گا, میں کوشش کروں گا کامیاب انسان بنوں. ساجد بھائی نے ایسا کر کے میری طرف دیکھ کے نا کھڑے ہو جانا ہے. مجھے کہنا ہے یار تم پہلے تو اپنے کیس کو نپٹا لو نا جس کیس میں تم ہو. اور مجھے یہ پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اگر میری مدد کرے گی نا تو یہ کیس تو کچھ بھی نہیں ہے. میں خدا نہ خواستہ میں نے کون سا کوئی ایسا کام کیا ہے کہ جو میرا ضمیر مجھے ملامت کرے. اللہ تعالیٰ کی کرنی کچھ اس طرح سے ہوئی, میں رہا ہو جاتا ہوں. اور رہا ہو کے جب میں 96 کے درمیان میں جب میں رہا ہو کے گھر آتا ہوں نا تو آپ یقین کریں باہر دنیا کا نقشہ بدلا ہوا تھا. میرے حالات جو پہلے بھی کوئی میں نوابوں والی زندگی نہیں گزار رہا تھا, لیکن جب میں باہر آیا ہوں نا تو میں نے پھر بڑی تگودو کی. میں نے بڑی جو ہے زندگی کے اندر میں نے بڑی اسٹرگل کی ہے. اور میں اب یوں بھی کہہ لیں کہ میں اگر کوئلوں کے اوپر اگر آپ کو کہا جائے کہ کوئی بندہ چلا ہے اور اپنے رزق اور اپنے پیٹ کی دوزخ کو بھرنے کے لیے یا اپنی جو دشمن داری تھی اس کو ایک نا ایک ٹیکنیکلی طریقے سے ہینڈل کرنے کے لیے نا وہ کام بہت ضروری تھے جو میں نے زندگی کے اندر کیے. اس میں ہر بندہ وہ کام نہیں کر سکتا. میری بات اب یاد رکھیے گا, میں آپ کو کہتا ہوں کہ مقدر اور تقدیر دو الگ الگ چیزیں ہیں. مقدر وہ جو آپ کے مقدر میں موت تھی تو موت تھی نا, اور تقدیر وہ ہوتی ہے جو انسان خود تھے جو ہے نا ایک جد و جہد کا نام تقدیر ہے. کہ آپ کے مقدر میں جہاز لکھا ہوا کہ آپ کو ملنا ہے, لیکن وہ جو جہاز آپ کو ملنا کس طریقے سے, آپ ہیروئن بیچ کے لیتے ہیں, آپ جوئے کروا کے لیتے ہیں, آپ انسانوں کو قتل کروا کے لیتے ہیں. وہ جو جد و جہد ہے نا جہاز تک پہنچنے کی اس کو میں تقدیر کہتا ہوں. آپ میری بات سے ایگری کریں گے. تقدیر جو ہے نا میں نے اپنی ناظرین خود لکھی. پھرنا مجھے جو اچھا لگا میں نے وہ کیا, اور میں نے ساجد بھائی کو ایک کامیاب انسان بن کے دکھانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. ساجد بھائی نے ہمیشہ میری جو ہے نا بھائیوں سے بڑھ کے, میرے جب والد صاحب قتل ہوئے ہیں تو تھانہ ساندہ کے اندر ان کی پوری ٹیم, ان کے خاص دوست عتیق چودھری پی ٹی سی ایل میں یہ جو کینٹ سائڈ ہے نا وہاں پہ یہ اس کے جو ہے نا انچارج ہیں ساری سائڈ کے. ظہور جٹ صاحب یہ بھی ساجد بھائی کے دوست تھے. علی رضا یہ انگلینڈ ہوتے ہیں نا, یہ حنیشہ کے جو ہیں چھوٹے بھائی ہیں, اور حنیشہ یہ پیچھے تصویر آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساجد بھائی کے بچپن کے دوست ہیں. ندیم چودھری یہ بھی انگلینڈ میں ہوتے ہیں. نوید عالم صاحب یہ نا فوت ہو گیا, اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کریں. یہ ہاکی ٹیم کے جو ہے نا کپتان بھی تھے ایم اے کالج کی طرف سے, اور انہوں نے جو ہے نا گولڈ میڈل بھی جو ہے نا ہاکی کے جو ہے کمپٹیشن میں پاکستان کو جیت کے دیا ہوا ہے. اس کے علاوہ ضیاء الدین یہ بھی جو ہے نا کالج فیلو ساجد بھائی کے نا. اس کے بعد یہ ٹیپو بھائی جو ہے نا بڑے اچھے دوست ہیں, کالج فیلو ہیں, اور بڑے ہمارے لیے اعزازی بات ہے کہ ہم جیسوں کو جو ہے نا وہ یقین کریں کہ اتنا کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں. حالانکہ اتنے بڑے عہدے پہ جو بندہ بیٹھا ہو اس کو تو نیچے کی فکر ہی نہیں ہوتی. تو میں وقار میں باجوہ صاحب کا ایک واقعہ بھی آپ سے ابھی شیئر کرتا ہوں. اس کے بعد ناظرین یہ خالد بھائی جو تھے نا یہ ساندہ کے ایک دوست ہے ساجد بھائی کے. یہ شاہد چوہان صاحب یہ بہت بڑا نام ہے اس وقت نا, یہ بھی ساجد بھائی کے دوست تھے. یہ شہزاد خان صاحب یہ حمزہ شہباز کے جو ہے نا پرسنل سیکٹری بھی ہیں. اس کے علاوہ نسیم قریشی صاحب یہ دیکھیں کتنا بڑا نام ہے, یہ گڈو بھائی ساجد بھائی کے بچپن کے دوست ہیں. اور یہ ابراہیم لکی صاحب آج کل کے جنگ اخبار میں جو ہے نا کالم لکھتے ہیں, اور یہ بھی ساجد بھائی کے دوست ہیں. ناظرین یہ جو میں نے آپ کو بتایا نا میرے والد صاحب جب قتل ہوتے ہیں تو ہم ایف آئی آر درج کرانے کے ابھی تھانے نہیں پہنچتے,
تو ساجد بھائی اپنی ساری ٹیم کو، اپنے ان تمام دوستوں کو جو ہے گروپ کو لے کے نا تو میرے پاس تھانہ ساندہ میں آتے ہیں، اور اسی دن ہم اپنے کئی مخالفین کے گھروں میں بھی جاتے ہیں، اور جو بھی بندہ غصے میں یا اشتعال میں جو کرتا ہے جس طرح سے اس طرح ہم نے کیا، لیکن ساجد بھائی نے میرا ساتھ نہیں چھوڑا۔ رانا امتیاز صاحب بھی ساتھ تھے، رانا امتیاز میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی صحت اور تندرستی دے، یہ دونوں بڑے یعنی کہ مثبت کردار ہوئے ہیں نا۔ اچھا ناظرین، آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو جیلوں کا میں واقعات آپ کو سناتا ہوں، میں کیوں سناتا ہوں؟ میں کل کی بات آپ کو بتانے لگا ہوں، مجھے نا عتیق بھائی، ساجد بھائی کے جو بڑے بیسٹ فرینڈ ہیں، انہوں نے ایک میں نے سوال میں نے ان سے کیا اور انہوں نے جواب دے کے نا مجھے بالکل لاجواب کر دیا۔ انہوں نے مجھے کہا کہ شاہد بھائی آپ کے پروگرام سے جو ہے نا ایک تاثر یہ جاتا ہے، کچھ لوگوں نے یہ صرف باتیں سنی ہوئی تھی اور وہ یقین نہیں کرتے تھے، اب آپ جس طرح سے بات کرتے ہو نا آپ کی بات پہ یقین آ جاتا ہے۔ لوگ اپنی عمر کے مطابق نا اپنے آپ کو کسی پرانے واقعے میں فٹ کر کے نا جھوٹی کہانیاں سنانی شروع کر دیتے ہیں۔ جیسے میں نے ارشد بن کی کو بات سنائی ہے اور جیل کا واقعہ سنا دیا ہے، اب آپ اس ٹائم پہ کہہ دیں کہ میں بھی جیل کے اندر تھا، تو یار اس طرح کی باتیں کر کے میں ان چیزوں کے خلاف جہاد کر رہا ہوں اور آپ پھر وہ انارکی کو یا بدماشی کو پروموٹ کرنے والے کام کر رہے ہو۔ مجھے بڑے دوستوں کی یہ شکایات مل رہی ہیں کہ وہ اپنے آپ کو پرانے زمانے کے واقعات میں میری باتیں سن کے فٹ کر لیتے ہیں اور اپنا نام جو ہے نا مارکیٹ میں بدماشوں کی طرح تشکیر کرنے میں جو ہے نا پراپاگنڈا اس وقت کر رہے ہیں نا۔ تو یار میں آپ سب کو کہتا ہوں کہ بعد آ جائے، اگر آپ اس طرح کے کام کریں گے نا تو پھر میں پروگرام بند کر دوں گا نا۔ میں نے آپ کو بارہا دفعہ کہا کہ میں نے اپنی یوتھ کو سیدھے راستے پہ لے کے جانا ہے۔ یہ باتیں سنانے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ جیل میں چلے جاؤ اور آپ جا کے ہم کرسیاں لگا کے بیٹھ جائیں گے اور ڈپٹی آگا اور ڈپٹی تمہیں چکنی کا ناچ نچا دے گا، تمہیں میں کیا بتاؤں۔ یہ باتیں جو ہے نا یہ اعلیٰ دین کے چراغ والی ہیں، یہ الف لالا کے دور کی باتیں آپ کو سنا رہا ہوں۔ یہ باتیں جس وقت جیلوں کی ہیں نا اس وقت جیلوں کی حالتیں، سپرینٹینڈنٹ اس طرح کے تھے، ایک طاقتور جو اندر جیل کے اندر جو پارٹی ہوتی تھی وہ طاقت اپنی کو منوانا جانتی تھی، اندر باہر جو ان کا نیٹ ورک ہوتا تھا۔ ابھی وہ سارے سسٹم ختم ہو چکے ہیں، ابھی جیل کے اندر جا کے چوں کی آواز نہیں نکلتی۔ میں نے اتنے پاٹے اتنے بڑے قاداور 200 فٹ کے لوگوں کو دیکھا ہے، ان کی آواز نہیں جیلوں کے اندر نکل رہی۔ یہ جو واقعہ نا ان کو سن کے آپ صرف یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو میں نے انفارمیشن میں اضافہ کیا ہے، فلاں بندے نے فلاں جگہ پہ کیا کیا، وہ چیزیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے تاکہ کوئی آپ کو بدھو نہ بنا سکے۔ اور آپ نے نیا کام پکڑ لیا، آپ نے خود لوگوں کو بدھو بنانا شروع کر دیا کہ جی میں ساجد چودھری کا جب جیل میں کرسیوں پہ یہ بیٹھے ہوئے تو میں بھی ان کرسیوں پہ بیٹھا ہوا تھا۔ یار کچھ شرم کریں، اس طرح کی باتیں تو نہ کریں آپ۔ اگر آپ اس طرح کے کام کریں گے تو بائی گاڈ میں جینوئنلی آپ کو بتا رہا ہوں میں پروگرام بند کر دوں گا۔ میں پروگرام جو ہے نا اپنی یوتھ کو ایک اچھا میسیج دینا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں برے کو کبھی کسی نے یاد نہیں رکھا، میری بات اب یاد رکھیے گا، ہمیشہ تاریخ میں اس شخص کو اچھے الفاظ کے ساتھ یاد رکھا جائے گا جو کچھ ایسا کر جائے گا کہ لوگ اس کا ریکارڈ نہ توڑ سکیں، وہ تاریخ کا حصہ بن جائے گا، یا وہ کچھ ایسا لکھ جائے کہ اس کی تحریر میں اتنی طاقت ہو لوگ اس کو پڑھیں تو اس کا نام تاریخ میں زندہ رہے گا، ورنہ تاریخ جو ہے نا اتنی بے رحم ہے کہ ہر کسی کو جو ہے نا بھلا دیتی ہے۔ ساجد بھائی میرے بھائی ہیں، میں تمام ساجد بھائی کے دوستوں کو جو ہے چودھری شہباز انارکلی کے اندر ان کا کاروبار ہے، میرے ہی بڑے پیارے بھائی ہیں، عتیق چودھری مجھے بڑے پسند ہیں، عامر ملک یہ بہت پیارے بھائی ہیں میرے۔ اس کے علاوہ دیکھیں ساجد بھائی کا جتنا بھی گروپ ہے نا اللہ کا شکر ہے ان میں سارے ہی تقریباً زندہ ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کمنٹ باکس میں آپ پڑھ لیجئے گا، پہلے میں نے پروگرام کیا، آپ اس کے نیچے بھی کمنٹ باکس کو ریڈ کیجئے گا، دیکھیے گا ساجد بھائی کے بارے میں لوگوں کی کیا رائے اور کیا نفسیات ہیں۔ میں تو ان کو کامیاب انسان کہتا ہوں۔ آج ان کا بیٹا حمزہ جو ہے یہ دیکھیں آپ اس کی تصویر، یہ ساجد بھائی کا نام روشن نہیں کرے گا، ہائی کورٹ کی وہ پریکٹس کر رہا ہے، بابر وحید اس کے تایا ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیں کیسا وکیل بنے گا آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالیٰ اثرات اس کے بہت میں بہتر دیکھ رہا ہوں۔ ساجد بھائی کو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ساجد بھائی ایک لیجنڈ پرسنالٹی ہیں، ساجد بھائی وہ انسان ہیں جس کو تاریخ میں سنہرے حروف کے ساتھ لیجنڈ کے نام سے یاد رکھا جائے گا۔ اپنا خیال رکھے گا جی، پاکستان زندہ باد۔